16 जुलाई 1945 ये वो दिन था जब इंसानों को तबाह करने वाली एटॉमिक बम को पहली बार टेस्ट किया जा रहा था और इसको बनाने वाले जे रॉबर्ट ओपनहाइमर को इस बारे में कोई इल्म नहीं था कि उनका बनाया हुआ ये हथियार इतना तबाहकुन हो सकता है। जब उन्होंने ये तबाही अपनी आंखों से देखी तो ये खौफनाक जुमले कहे, दोस्तों ओपनहाइमर ने अपनी जिंदगी में कारनामे तो बहुत किए थे, लेकिन इनको हमेशा फादर ऑफ एटॉमिक बॉम्ब से हिस्ट्री में याद किया जाता है। ये साइंटिस्ट 1904 को पैदा हुए। उनको केमिस्ट बनने का बहुत शौक था जो उन्हें हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ले गया। एडमिशन मिलती ही ये बीमारी की वजह से 1 साल क्लासेस न ले पाए, लेकिन फिर भी 4 साल की डिग्री 3 सालों में कंप्लीट करने में कामयाब हुई। इनको फिजिक्स में भी बड़ी दिलचस्पी थी, इसलिए हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से फारिग होती ही थ्योरेटिकल फिजिक्स पर रिसर्च के लिए जर्मनी की कोटिंगन यूनिवर्सिटी चले गए। रिसर्च कंप्लीट करने के बाद वापस यूएस आ गए और यहाँ पर भी अपनी रिसर्च पर और ज्यादा काम करने लगे। यहाँ तक उनका एटॉमिक बॉम्ब से दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं था, लेकिन फिर हिटलर का यूरोप में राज शुरू हो गया और उसने चंद जर्मन साइंटिस्ट को यह टास्क दिया कि वो दुनिया की सबसे खतरनाक बॉम्ब बनाए, और इसी को तो कहते हैं प्लानिंग। यही वो साजिश थी जो हिटलर ने की थी एटॉमिक बॉम्ब बनाने के लिए। और अब एंट्री होती है अल्बर्ट आइंस्टाइन की। हिटलर इनसे एटॉमिक बॉम्ब बनाना चाहते थे, लेकिन अल्बर्ट आइंस्टाइन इससे वाकिफ नहीं थे और उन्होंने इसे एक बहुत बड़ा खतरा समझकर अमेरिका के प्रेसिडेंट रोजवेल्ट को एक खत लिखकर कहा कि हमें भी ऐसा वेपन तैयार कर लेना चाहिए, वरना कल को हम पर हिटलर हावी हो सकता है। आइंस्टाइन का ये खत पढ़कर अमेरिकन प्रेसिडेंट ने फौरन एक्शन लिया और यूएस मिलिट्री को फौरन एटॉमिक बॉम्ब पर रिसर्च करने का ऑर्डर दिया और इस प्रोजेक्ट को मैनहट्टन प्रोजेक्ट के नाम से आज याद किया जाता है। ऐसा माना जाता है कि एटॉमिक बॉम्ब कभी बन ही नहीं पाता अगर आइंस्टाइन अमेरिकन प्रेसिडेंट को ये खत ना लिखते। खैर होना तो ये चाहिए था कि यूएस आर्मी मैनहट्टन प्रोजेक्ट के लिए आइंस्टाइन को चुनती, क्योंकि उन्होंने ही अमेरिकन प्रेसिडेंट को ये लेटर लिखा था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। आइंस्टाइन का बैकग्राउंड दरअसल जर्मनी से था और यूएस आर्मी को ये डर था कि आइंस्टाइन हमसे कोई चाल चल रहा है, इसलिए मैनहट्टन की सरबराही ओपनहाइमर को दी गई। ओपनहाइमर भी आइंस्टाइन की व्यू से इत्तेफाक रखते थे, क्योंकि वो भी चाहती थी कि अमेरिका एटॉमिक बॉम्ब बना ले। इस प्रोजेक्ट के लिए उन्होंने न्यू मैक्सिको में एक शहर बनाया जिसे लॉस एलमोस कहा गया। यूएस आर्मी ने इस प्रोजेक्ट पर बेतहाशा पैसा उड़ाना शुरू कर दिया। 1945 में इस प्रोजेक्ट पर $2 बिलियन का खर्चा आया। अमेरिका की हिस्ट्री में ये प्रोजेक्ट सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट और टॉप सीक्रेट होने वाला था। इस राज को संभालना यूएस मिलिट्री के लिए बहुत ही ज्यादा चैलेंजिंग था। लॉस एलमोस में इस प्रोजेक्ट पर तकरीबन 1,30,000 वर्कर काम कर रहे थे और इन लोगों को बड़ी जांच पड़ताल के बाद चुना गया था ताकि प्रोजेक्ट के बारे में कोई भी मालूमात बाहर के लोगों तक न पहुंच सके। इनमें साइंटिस्ट, टेक्नीशियंस, रिसर्चर्स और उनके साथ साथ लोअर स्टाफ भी शामिल थे। इन सबको ये इंस्ट्रक्शंस दी गई कि रिसर्च के हवाले से कोई भी किसी से बात नहीं करे, हत्ता कि अपनी फैमिली से भी नहीं। यहाँ पर कोई भी एक दूसरे को असली नाम से नहीं जानता था, सबको जाली नाम दिया गया था और प्रोजेक्ट का ये रूल था कि जिस किसी का भी नाम रिवील हो गया उसको बहुत बड़ी सजा मिलेगी। यहाँ पर लेटर्स भी फेक एड्रेस से आते थे और वो एड्रेस था PO Box 166 न्यू मैक्सिको। यहाँ तक कि ऑफिशियल लेटर्स में सिटी नेम भी मेंशन नहीं किया जाता था। यहाँ तक कि उन लेटर्स को पहले यूएस आर्मी की तरफ से पढ़ा जाता और फिर उन्हें आगे फॉरवर्ड किया जाता। यहाँ पर सिक्योरिटी इतनी टाइट थी कि कोई भी वर्कर बगैर एंट्री पास के अंदर नहीं जा सकता था और बगैर एग्जिट पास के बाहर भी नहीं। ये सब कुछ इसलिए किया जा रहा था कि एटॉमिक बॉम्ब से रिलेटेड कोई भी मालूमात लीक न हो जाए। ओपनहाइमर पहले ही से न्यूक्लियर फिजन पर रिसर्च कर चुके थे। ये एक ऐसा केमिकल रिएक्शन है जहां पर न्यूट्रॉन की मदद से एटम्स को स्प्लिट करके हद से ज्यादा एनर्जी हासिल की जा सकती है। नेचुरल एलिमेंट्स में सबसे भारी एलिमेंट यूरेनियम है। इसकी न्यूक्लियस में 92 प्रोटॉन्स और 146 न्यूट्रॉन्स पाए जाते हैं और इनकी अगर समेशन की जाए तो ये यूरेनियम 238 की मास है। अब साइंटिस्टों ने कई रिसर्चेस के बाद ये नतीजा निकाला कि यूरेनियम 238 को अगर एक खास प्रोसेस से निकाला जाए तो ये यूरेनियम 235 को पैदा करती है जो इंतहाई ही अनस्टेबल है, और अगर इससे एक न्यूट्रॉन को कोलाइड किया जाए तो इससे हाई अमाउंट में एनर्जी निकलती है और इस स्प्लिटिंग से दूसरे न्यूट्रॉन निकलते हैं जो कि दूसरे यूरेनियम 235 से कोलाइड करके और ज्यादा एनर्जी पैदा करते हैं और इस तरह ये चेन रिएक्शन खुद ब खुद ही बढ़ता रहता है और इसी तरह कुछ माइक्रो सेकंड में ही ये रिएक्शन कंप्लीट हो जाता है और इससे हाई अमाउंट ऑफ एनर्जी निकल
نکل کر سامنے آتی ہے۔ آپ صرف اس بات سے اندازہ لگا لے کہ 1 kg اٹامک بم 3500 kg TNT بمز کے برابر جتنی تباہی کرتا ہے۔ یعنی لٹل بوائے بم جس نے جاپان کے شہر ناگاساکی کو راک میں تبدیل کیا تھا، اگر اتنی ہی تباہی امریکہ کو TNT بم سے کرانی پڑتی تو وہ 1.5 کروڑ کلو گرام TNT بمز کو جاپان پر گراتے۔ امریکہ کو مینہٹن پروجیکٹ کمپلیٹ کرنے کی بہت جلدی تھی، کیونکہ ایک طرف ورلڈ وار 2 چل رہی تھی اور دوسری طرف ان کو یہ خطرہ تھا کہ ہٹلر ان سے پہلے یہ بم نہ بنا لے۔ آخر کار 16 جولائی 1945 کو دنیا کا سب سے پہلا اٹامک بم تیار ہو چکا تھا، اور اب وقت تھا اس بم کو ٹیسٹ کرنے کی۔ اور جب اس بم کو ٹیسٹ کیا گیا، اوپن ہائمر سمیت کچھ اور سائنٹسٹ بھی اس بم سے خوفزدہ ہو گئے۔ ہیومن سیولائزیشن کو برباد کرنے والا یہ پہلا بم تھا جو انسانوں کے ہاتھ اب لگ گیا تھا۔ اس کے انسانوں پر کیا اثرات برپا ہو سکتے ہیں، یہ جانے بغیر ہی امریکہ نے اگلے ہی مہینے جاپان کے شہر ناگاساکی اور ہیروشیما پر یہ بم گرا دیے۔ ان دونوں حملوں میں 2.5 لاکھ سے بھی زیادہ لوگ اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ 6 دنوں کے بعد جاپان نے امریکہ کے سامنے اپنی ہتھیار ڈال دیے اور وہیں پر ہوا ورلڈ وار 2 کا دی اینڈ۔ اب آپ لوگوں کو لگ رہا ہوگا کہ امریکہ اوپن ہائمر کے اس کارنامے سے اتنا خوش ہوا ہوگا کہ اسے نوبل پرائز دے دیا، پر ایسا نہیں ہوا۔ انہوں نے جب یہ تباہی دیکھی تو اسے اپنی کریشن پر بہت زیادہ افسوس ہوا، کیونکہ ان کی وجہ سے لاکھوں لوگوں کی جان جا چکی تھی۔ اگر وہ چاہتے تو وہ یہ طاقت منٹوں میں ہی کسی اور کنٹری کو بھی دے سکتے تھے۔ اس لیے امریکہ کی کچھ انٹیلیجنس ایجنسیز نے بھی ان پر جاسوسی کرنا شروع کر دیا، لیکن پھر وہی ہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ 1949 میں امریکہ کی سب سے بڑی دشمن سوویت یونین نے بھی ایٹمی دھماکے کر لیے۔ ٹیکنالوجی لیک ہو گئی تھی، لیکن کہاں سے کسی کو بھی اس بارے میں معلومات نہیں تھی۔ سب کا شک اوپن ہائمر پر جا رہا تھا، کیونکہ اس کی گرل فرینڈ کمیونسٹ پارٹی کی ممبر تھی اور اس کی بیوی بھی پہلی کمیونسٹ پارٹی کی ممبر رہ چکی تھی۔ امریکہ کی کمیونسٹ پارٹی کی سوویت یونین کے ساتھ کافی کلوز ریلیشنز تھی، لیکن خود اوپن ہائمر کو پولیٹکس میں کوئی بھی انٹرسٹ نہیں تھا۔ امریکن پریزیڈنٹ نے اوپن ہائمر اور اسٹیٹ سیکرٹ کے درمیان پردہ ڈالنے کا آرڈر جاری کیا۔ ایک انکوائری ہوئی جس میں اوپن ہائمر پر یہ الزام لگایا گیا کہ وہ سوویت یونین کا ایجنٹ ہے، لیکن وہ اپنی بات پر ڈٹے رہی کہ ان کا کمیونزم اور سوویت یونین سے کوئی بھی تعلق نہیں ہے۔ اوپن ہائمر پر کوئی بھی ثبوت نہیں تھا، لیکن پھر بھی فیصلہ ان کے خلاف سنا دیا گیا۔ جو ایک وقت میں ایک بہت بڑے سائنٹسٹ کا درجہ رکھتے تھے، ان کو منٹوں میں ہی ذلیل کر کے ان کی سیکیورٹی کلیئرنس اور پروجیکٹ کے رائٹس چھین لیے۔ آئنسٹائن سمیت کئی اور ایسے سائنٹیفک ریسرچرز نے آواز بلند کی، لیکن کچھ فائدہ نہ ہوا۔ کئی سال اوپن ہائمر خاموشی سے زندگی گزارتے رہے۔ پھر 1961 میں جان ایف کینیڈی امریکہ کے پریزیڈنٹ بنے تو انہوں نے اوپن ہائمر کو آفر دی کہ وہ ایک فری اینڈ فیئر ٹریبونل بنائیں گے تو انہیں ان کی سیکیورٹی کلیئرنس واپس مل سکتی ہے، لیکن اوپن ہائمر نے اس آفر سے انکار کر دیا۔ جان ایف کینیڈی جانتے تھے کہ اوپن ہائمر بے قصور ہے، اس لیے انہوں نے اوپن ہائمر کو امریکہ کا سب سے بڑا سائنٹیفک ایوارڈ بھی دیا، اور پھر اوپن ہائمر 1966 میں کینسر کی بیماری کی وجہ سے چل بسے۔ دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کرنا مت بھولنا اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کرے، زیادہ سے زیادہ شیئر کرے تاکہ سب لوگ اس کے بارے میں جان سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔